अस्सलाम वालेकुम मोहतरम दोस्तों, लाहौर स्टेट का ऑनर चौधरी मुजाहिद यासीन +92322492 फ़ोन नंबर है। स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है। इस नंबर पे आप मुझे कॉल करें, SMS करें। बेहतर ये है कि आप व्हाट्सएप कॉल करें। रोमिंग पे मेरा फ़ोन होता है और व्हाट्सएप पे खुल के बात हो जाती है। इस वीडियो में हम जो है रिंग रोड के जो इंटरचेंजेस है उनका डिज़ाइन आपको दिखाते हैं। पहली मरतबा आपने देखा नहीं होगा, मेरे हाथ लगा है तो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि कैसे डिज़ाइन है सब इंटरचेंजेस के। तो एंजॉय करें। पहले तो डिज़ाइन देखें सारे रिंग रोड के जो हैं इंटरचेंजेस के। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस थे लोगों के रूडन के बारे में, तो मैं उनको ज़रा डिटेल से डिस्कस करता हूँ इस वीडियो में। मैंने कैपिटल स्मार्ट सिटी भी डिस्कस करना था थोड़ा सा, लेकिन इसमें टाइम नहीं मिला और वीडियो लंबा हो गया, तो इसलिए मैंने स्टॉप कर दिया। सेपरेट वीडियो मैं भी रिकॉर्ड करता हूँ कैपिटल स्मार्ट सिटी का आज ही इंशाल्लाह वो अपलोड करता हूँ। लेकिन ये है कि रूडन के बारे में आपको बता दूं कि इसकी 3 इंटरेस्ट हैं। इसका एक जो तो सेकंड इंटरेस्ट है उस पर भी डेवलपमेंट का काम आज से शुरू हो गया है, वहाँ पे मशीनरी मूव हो गई है। ए ब्लॉक और डी ब्लॉक जो है इसका ऑलरेडी अंडर डेवलपमेंट है करंटली। इसका मैप थोड़ा चेंज होगा। चेंज सिर्फ ये होगा कि बीच में से सेंटर में से जो रिंग रोड जा रही है वो ऑलमोस्ट मेन बुलेवार्ड के ऊपर से होकर जा रही है, तो वो 200-300 फुट जो है ना वो लेफ्ट और राइट जो है मैप मूव हो जाएगा। इनके पास दोनों साइडों पे जगह मौजूद है, तो पूरे का पूरा मैप ही जो है ना वो कह लें कि दोनों साइडों पे डिवाइड होके तो रिंग रोड के कुछ राइट पे हो जाएगा, कुछ लेफ्ट पे हो जाएगा। कोई प्लॉट जो है ना वो अफेक्ट नहीं होंगे मोस्ट लाइकली। प्लॉट वही रहेंगे, नंबर वही रहेंगे मोस्ट लाइकली, लेकिन यह है कि थोड़ा सा मैप जो है वो वाइड हो जाएगा, दोनों साइडों पे जो है ना वो चला जाएगा। तो मेजर चेंजेस नहीं होंगी, बहुत माइनर चेंजेस मैप में आगे होंगी। इसका आगे ओवरसीज़ ब्लॉक भी के बाद आ रहा है, तो उसका भी 4000 कनाल इन्होंने बाय किया है। तो अब अप्रूवल जैसे ही इनकी आती है, बड़ी ईद और छोटी ईद के दरमियान ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इनकी अप्रूवल आ जानी है, तो फिर ये ओवरसीज़ ब्लॉक भी लॉन्च कर देंगे। अभी सिर्फ चंद ब्लॉक जो हैं वो सेल के लिए हैं, सारा मैप सेल के लिए नहीं है। बड़े लिमिटेड प्लॉट हैं इनमें, बहुत ही कम प्लॉट हैं। 8 मरला ऑलमोस्ट स्टूडेंट में सोल्ड आउट हो गया है। जी मेरे मोहतरम दोस्तों, मैंने आपने देखा होगा कि मैंने 2 वीडियो अपलोड किए थे, 2 रिंग रोड के, रावलपिंडी रिंग रोड के राउट मैंने आपसे शेयर किए थे। दोनों में आपस में बहुत माइनर सा डिफरेंस था, तो दोनों ही ऑप्शंस जो हैं वो हमें ज़हन में रखनी चाहिए। दोनों में से कोई एक एक्सरसाइज होगी। ये जो आप अभी करंटली देखने लगे हैं, इस पे मैं आपको जो है इंटरचेंजेस की लोकेशन दिखा रहा हूँ, डिज़ाइन दिखा रहा हूँ। अगर इनकी लोकेशन थोड़ी बहुत चेंज भी होती है तो डिज़ाइन बेसिकली इंटरचेंजेस के यही रहेंगे। तो ये मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ कि जो लोकल एरिया है उस पे मार्किंग और जो लैंड एक्विजिशन हुई हुई है वो इन इंटरचेंजेस के मुताबिक हुई हुई है, लेकिन रिसेंटली बहुत माइनर सी चेंज हुई है। अब पता नहीं वो उसका इंटरचेंजेस का डिज़ाइन कुछ उसमें चेंज करते हैं, मोस्ट लाइकली वही रहेगा, कोई उसमें चेंजेस नहीं आएंगी क्योंकि एलिवेशन भी सेम है। कोई मेजर चेंजेस की ज़रूरत नहीं है, इतना टाइम भी नहीं होता चीज़ों को, फिर वो डिले हो जाती हैं। रिंग रोड पे काम जो है वो मिड जून, एक्चुअली एंड जून से लेके तो मिड जुलाई के दरमियान कहीं पे स्टार्ट होगा। 3 साल में इसने कंप्लीट होना है। पहले आते हैं जीटी रोड के इंटरचेंज के ऊपर, आपको डिज़ाइन दिखाते हैं। इसका ये डिज़ाइन होगा बेसिकली, ठीक है। इसके बाद ये यहाँ से होता हुआ जो है अगला इंटरचेंज आएगा हमारा चक बेली रोड का। इसका ये डिज़ाइन होगा, ठीक है। और ये जो है फेज़ 3 को ये यहाँ तक जो है ना एक्सेस मिलेगी। ये भी पार्ट है रिंग रोड के पैकेज का कि रोड यहाँ तक बननी है, इस पॉइंट तक बननी है। इधर ये इस पॉइंट तक बनेगी, इधर इस पॉइंट तक बनेगी। जो जो आपके सामने नज़र आ रहा है ना, ये तकरीबन इसी तरह होगा। इस एरिया में भी तकरीबन मार्किंग हुई हुई है सारे लैंड की और एक्विजिशन हुई हुई है और काम स्टार्ट होना चाहिए यहाँ पे। ये जो अडेला रोड का जो इंटरचेंज है ये खसाला गांव के बिल्कुल साथ जो है ये आता है।
اس کی لیفٹ سائڈ پہ آئے گا، اور اس میں یہ ہے کہ اس جگہ پہ اگر آپ آن گراؤنڈ جا کے دیکھیں گے تو آپ کو وہاں پہ نا ڈرلنگ وغیرہ ہوتی نظر آئے گی تھوڑی بہت، برج کی پائلنگ کی سیمپلنگ وغیرہ کے لیے جو ہے نا وہ کرتے ہیں ڈگنگ اس میں. تو یہ اس کا ڈیزائن ہے سارے انٹرچینج کا، یہاں سے لے کے یہاں تک رنگ روڈ ہو گیا. یہ آلریڈی ایکوائر ہو رہا ہے، یہ گھر جو ہیں کچھ ایکوائر ہو کے فلیٹ کیے جا رہے ہیں. اچھا، اس کے بعد جو ہے یہاں سے یہ رنگ روڈ ہوتی ہوئی اس کے بالکل مڈل سے ہوتی ہوئی جو ہے یہ روڈن ہے. آدھا روڈن ادھر رائٹ سائڈ پہ آ جائے گا، آدھا لیفٹ سائڈ پہ آ جائے گا. میں اس کا پورا ایکسپلین ابھی آپ کو کرتا ہوں. پھر یہاں سے یہ ہوتی ہے رنگ روڈ ایسے ٹرن مارے گی، اور یہ پھر چکری روڈ کا انٹرچینج جو ہے اس کا یہ ڈیزائن ہے. ٹھیک ہے، اور یہ جو ہے آپ کو تھوڑا سا میں اس میں بتا دوں، یہ جو چینج میں کہہ رہا تھا نا وہ چینج یہاں سے شروع ہوگی جب آپ روڈن سے نکلتے ہیں تو تھوڑا آگے جا کے. تو یہ جو اوریجنل راؤٹ تھا وہ یہ تھا، اس نے ملنا تھا M2 پہ انٹرچینج پہ جا کے. یہ اب اس کو جو ہے نا یہ مورت کی طرف لے کے جا رہے ہیں. اب یہی ڈیزائن موسٹ لائکلی یہاں پہ امپلیمنٹ ہوگا چکری روڈ والا، اور اس کو جو ہے لیتے ہوئے مورت کے انٹرچینج پہ جو ہے نا وہ یہاں پہ جو ہے نا ایک انٹرچینج بن جائے گا. انٹرچینجز کا جو میں نے آپ کو بتایا، اس کے بعد میں آپ کو تھوڑا سا جو ہے نا یہ میرے نالج میں مزید اضافہ ہوا ہے کہ کچھ مجھے نا کنفرمیشن ہوئی ہیں لینڈ کی کہ کدھر کس کا کیا بائنگ چل رہی ہے. سارے ڈیولپر جو ہے نا ڈسکلوز نہیں کرتے، لیکن یہ ہے کہ ہمارا کام ہوتا ہے کہ ہم ان کے کام پہ نظر رکھیں تاکہ ہمارا کام جو ہے وہ بہتر ہو. لوری اسٹیٹ پہ ہم کوشش کرتے رہتے ہیں کہ ریڈ کرتے رہیں کہ ڈیولپر کیا کر رہا ہے، کیا کرنے جا رہا ہے. بیسیکلی یہاں سے شروع ہوتے ہیں. یہ ایریا سارا DHA کے پاس آ رہا ہے. ٹھیک ہے، ایون ادھر بھی DHA ایکسٹینڈ ہوگا، اور یہاں پہ فیز 8 ایکسٹینشن یہ آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد یہ ایریا جو ہے فیز 9 پنڈی کا جو ہے، یہ یہاں سارا جو ہے نا فیز 9 پنڈی آ رہا ہے. اس کے بعد DHA اسلام آباد کے پاس یہ ایریا جو ہے، یہاں سے یہ ایریا جو ہے نا یہ DHA اسلام آباد یہاں پہ آ رہا ہے. یہ والا سارا جو ہے نا یہ یہاں سے کنیکٹ کرتے ہوئے جائیں گے، یعنی کہ یہ آپ سمجھ لیں کہ ایسے جو ہے یہ سارا ایریا DHA اسلام آباد نوٹیفیکیشن کروا لے گا آگے تھوڑی دیر بعد. اچھا جی، اس کے بعد یہ ہے کہ جیسا میں نے بتایا کہ یہ ایریا جو ہے، یہ ایریا روڈنٹ ٹارگٹ کر رہا ہے اپنی ایکسٹینشن کے لیے. جیسا میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی بتایا کہ یہ ان کی ایکسٹینشن اس طرف جو ہے نا یہ لینڈ بائی کر رہے ہیں. یہاں پہ ایک دو اسکیمیں ہیں، جیسے یہ اسکیم ہے، یہ بھی انہوں نے ٹیک اوور کر لی ہے، اور بھی جو ہے نا مزید جو ہے وہ ٹیک اوور کر رہے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ اس طرف پھیل رہے ہیں روڈن والے. روڈن کے سامنے فیز 9 بیریا ٹاؤن، اور اس کے اس سائڈ پہ یہ ساری سائٹ جو ہے کیپٹل اسمارٹ سٹی کی ساتھ جا کے یہاں پہ DHA لگے گا. تو یہ لینڈ سارا جو ہے DHA کے پاس ہوگا. یہاں سے کنیکٹ کرتا ہوا جو ہے نا یہ کہہ لیں کہ یہ DHA ہو گیا. یہ پنڈی 9 بیریا ٹاؤن کا فیوچر کی ایکسپینشن ہے، اور یہاں پہ 40,000 کنال میں کنفرم کر سکتا ہوں کہ بلو ورڈ سٹی نے 40,000 کنال یہاں پہ پرچیز کر لی ہے اس ایریے میں سارے میں. ٹھیک ہے، اور جو کیپٹل اسمارٹ سٹی ہے وہ اس ایریے میں یہاں تک جو ہے وہ تقریباً یہاں تک جو ہے وہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ اس ایریے کے اوپر جو ہے، اور اس ایریے میں سارا کیپٹل اسمارٹ سٹی آگے ایکسٹینڈ ہوگا. یہ میں مہینے دو کی باتیں نہیں کر رہا، یہ میں اگلے سالوں کی باتیں کر رہا ہوں. بہت سے دوست یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو ہارمنی بلاک ہے یہ اس کی لوکیشن اپروکسیمیٹلی کیا ہوگی. یہ تقریباً اس لوکیشن پہ ہوگا. ٹھیک ہے، یہ ایکسٹینشن ایریا ہے سارا
تو اس کے تقریباً اس ایریے میں جو ہے سارا آپ کا جو ہے ہارمنی بلاک کا جو ہے نا وہ ایریا ہے، یہ اپارٹمنٹس۔ اور میں نے جب لاسٹ ویڈیو یہ اپلوڈ کیا تھا رنگ روڈ کا، تو بہت سے ہماری لاہوری اسٹیٹ کے کلائنٹ بھی اور باہر سے نئے کلائنٹ بھی جو ہیں، انہوں نے روڈن کا بارے میں بائنگ کرنے کے لیے سوچا، اور ہم سے کچھ لوگوں نے بکنگ بھی کروائی ہے۔ لیکن میں یہاں پہ وارن کر دوں، میں نے لاسٹ ویڈیو میں بھی بڑا کلیئر کہا تھا کہ آپ جب بھی کوئی چیز بائی کرتے ہیں، کائنڈلی پہلے مجھے کال کر لیں۔ اور ہم میں اور دوسروں میں فرق یہ ہوتا ہے کہ آپ 1-2% ابھی تو بچا لیں گے، لیکن بعد میں جو ہے نا، جو آپ لینے جا رہے ہیں یا لیں گے کسی سے، وہ بات میں آپ کو بہت زیادہ بھگتنی بھی پڑ سکتی ہے۔ اب دیکھیں کہ یہ میپ ہے میرے سامنے، مجھے پتا ہے کہ رنگ روڈ کہاں سے گزر رہی ہے، مجھے پتا ہے کہ پاور لائن کہاں سے گزرنی ہے، ٹھیک ہے۔ ڈیولپر بھی یہ چیزیں آپ کو نہیں بتائے گا۔ ڈیولپر کے جو بندے بیٹھے ہوتے ہیں، اس نے چیزیں بیچنی ہوتی ہیں، وہ سیلری پہ بندے ہوتے ہیں۔ آج اس ڈیولپر کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، کل کسی اور کے پاس بیٹھے ہوں گے، انہوں نے جو آتا ہے نا آپ کو دے دینا ہے۔ ہم نے بہت ساری چیزیں چیک کر کے اپنے کلائنٹ کو چیز دینی ہوتی ہے۔ تو ابھی آپ ضرورت سے زیادہ سمارٹ بنیں گے تو اپنا نقصان کریں گے۔ ہم جو ہے نا پیسے آپ سے تو کوئی چارج کر ہی نہیں رہے، ہم جو ہے وہ ڈیولپرز سے جو ہے نا ہمیں کمپنسیشن ہوتی ہے پروجیکٹ کی، تو اس میں سے جو بچتا ہے، آپ 1-2% مزید کہیں کہ ڈسکاؤنٹ فلانا مجھے دے رہا ہے تو فلانا دے رہا ہے، وہ اس وجہ سے دے رہا ہوتا ہے کہ وہ پورا کرکٹ آپ کو دے رہا ہوتا ہے۔ اس کو یہ غرض نہیں ہوتی کہ کل اس نے آپ سے سامنا کرنا ہے کہ نہیں کرنا، ہم نے آپ کے ساتھ 5 سال 10 سال چلنا ہوتا ہے آگے۔ یہ میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، جیسے میں نے یہ رنگ روڈ کی مثال دی ہے، ہمیں پتہ ہے کہاں سے گزر رہی ہے، ہمیں پتہ ہے، ڈیولپر کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ کل کو پاور لائن یہاں سے کہاں سے گزرنی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں، آپ اس کی ایلیویشن دیکھیں۔ یہ فرض کیا جو ہے، میں آپ کو اس کا دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، ہمیں ایک ایک پلاٹ کا جو ہے نا ہم چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ کیا اس کی جو ہے، یہ دیکھیں یہاں پہ 1515 فٹ ہے، اور یہاں پہ آ کے یہ جو ہے 300 فٹ کا ڈراپ ہے، 30 سٹوری بن جاتی ہیں یہ، ٹھیک ہے۔ تو ہائٹ کا پلاٹ کا ڈفرنس ہوتا ہے، کوئی پلاٹ ڈچ میں ہوتا ہے، کوئی پلاٹ ہارٹ پہ ہوتا ہے، ہر ایک کی اپنی امپورٹنس ہوتی ہے۔ یہ پروجیکٹ میپ کے اوپر بک رہا ہے، اور میپ کے اوپر چیزیں بیچنا ہر ڈیلر کے بس کی بات نہیں ہے۔ یہاں سٹے باز ہیں، وہ فائل ایک پکڑی، دو پکڑی، وہ سرٹیفکیٹ پکڑے، یہ کیا وہ کیا، وہ لوگ میپ کو نہیں سمجھتے۔ ہمیں اس کو بڑی ڈیٹیل سے اسٹڈی کرنا پڑتا ہے کہ ایک پلاٹ کتنا ڈیپ ہے دوسرے پلاٹ سے، اس کا رخ کون سا ہے، نارتھ فیسنگ کون سا ہے، ساؤتھ فیسنگ کون سا ہے، روڈ اس کے نزدیک کون سی، ایکسیس کیسی بہتر ہے، کون سا پلاٹ دوسرے کی نسبت زیادہ اچھی ہائٹ پہ ہے اور زیادہ ویو رکھے گا، کون سا پلاٹ ڈیم کی طرف لک کر رہا ہے، کون سا بیک کی طرف آ رہا ہے، بہت ساری چیزیں ہمیں دیکھنی ہوتی ہیں۔ تو آپ 1-2% کے چکر میں پڑ کے نا تو اپنا نقصان کریں گے، بعد میں مجھے نہ کہیے گا کہ جی یہ لوکیشن یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، آپ کے کہنے پہ لی تھی۔ میں نے پہلے بھی لاسٹ ویڈیو میں کیسا میرے کہنے پہ لی تھی، تو میرے سے لینی چاہیے اگر کوئی بھی چیز، اگر آپ میرے سے لیں گے تو مجھے پتہ بھی ہوگا کہ میں نے سیل اس کو کب کرنا ہے، میں نے ٹائم پہ سیل کر جانا، دوسرے دیکھتے رہتے ہیں۔ پھر ذہن میں رکھیے پلیز کہ آپ نے لینا ہے تو لاہوری اسٹیٹ سے چیز لیں، اگر ہماری ریکمنڈیشن پہ لینا ہے۔ میں بالکل میں بالکل ایکسیپٹ نہیں کروں گا کہ جی آپ کے کہنے پہ لیا ہم نے فلانے بندے سے تھا، لیکن آپ کے کہنے پہ لیا تھا۔ بھائی آپ نے فائدہ سارا دوسرے کو دینا ہے، تو پھر آپ بعد میں بھی اسی کی جو ہے نا اسی سے جا کے ملیں، باتیں کریں۔ جب وہ پتہ لگے گا آپ کو کہ آپ کا رنگ روڈ کے اندر پلاٹ آ گیا ہے، یا آپ کا پاور لائن کے نیچے آ گیا ہے، یا آپ کا کھائی کے اندر پلاٹ ہے، تو پھر مجھے نہیں کہیے گا کہ آپ کے کہنے پہ یہ میں نے لیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں چیز کلیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ لاسٹ ویڈیو میں نے کہا تھا، تھوڑے چھپے ہوئے الفاظ میں کہا تھا، اس میں کلیئر بتا رہا ہوں، کسی بھی پروجیکٹ میں پاکستان میں آپ کوئی چیز لیتے ہیں، اگر میری ریکمنڈیشن پہ لیتے ہیں تو مجھ سے ڈسکس کر کے لیں، چاہے اسی سے لے لیں، لیکن مجھ سے ڈسکس تو کر لیں نا۔ میرا اتنا رائٹ تو ہے نا کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ یار یہ چیز اس میں پازیٹیو ہے، اس بلاک میں یہ پازیٹیو ہے، اس میں یہ نیگیٹو ہے، یہ پلاٹ ہائٹ پہ ہیں، یہ نیچے ہیں، یہ کافی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ سے ڈسکس کرنا جو ہے نا وہ ضروری ہوتا ہے جو ہے نا۔ تو یہ جو ہے نا چیز اس میں روڈن میں آپ کو دیکھنی چاہیے۔ اس کی ڈیلز کی میں ڈیٹیل ابھی آپ کو دے دیتا ہوں دوبارہ۔
अब मैं थोड़ा रूरन का एरिया आपको दिखाता हूँ। आप देखिए कैसे लश ग्रीन एरिया है सारा। अच्छी जो है ना एनवायरनमेंट होगी यहाँ पे, क्लीन एयर होगी, हर चीज़ जो है अच्छी होगी इंशाल्लाह ताला। बेसिकली रूडन जो है इसमें रेजिडेंशियल प्लॉट हैं, कमर्शियल प्लॉट हैं, फार्म हाउसेस हैं। दो तरह की डीलें चल रही हैं यहाँ पे। ए ब्लॉक जो है वो 40% डाउन पेमेंट के ऊपर आपको प्लॉट नंबर मिलता है। ए ब्लॉक सबसे अच्छा ब्लॉक है, ऑन ग्राउंड डेवलप हो रहा है। और इसके अलावा जो है डी ब्लॉक में भी डेवलपमेंट करंटली चल रही है। इसके अलावा आज ही इन्होंने ना सेकंड जो इंट्रेंस है, मेन इंट्रेंस, उस पर भी काम शुरू कर दिया। मशीनरी वहाँ पे भी लग गई है। तो इसकी फर्स्ट इंट्रेंस के अलावा सेकंड इंट्रेंस पे भी काम शुरू हो गया। इसके एक्चुअली 3 इंट्रेंस जो है ना डयाला रोड पे लगती है। जो 5 मरले के प्लॉट है यहाँ पे करंटली मिल रहे हैं, ये स्पेशल रेट हैं जो कि सिर्फ ईद तक वैलिड हैं, रमज़ान में ये वैलिड हैं। करंटली ये 10 लाख रुपए का 5 मरला है, जो कि बाद में 12 लाख रुपए का हो जाएगा ईद के बाद। 7 मरला जो है वो 13 लाख रुपए का है, और 10 मरला जो है ये 18 लाख रुपए का है। 1 कनाल जो है 39,40,000 रुपए का है। जो 4 मरला कमर्शियल है यहाँ पे सिर्फ 22 लाख रुपए का है, 4 साल की किस्तों पे। ये सारे प्लॉट 4 साल की किस्तों पे हैं। 8 मरला कमर्शियल जो है वो सारा बिक गया है ऑलरेडी। 35 लाख रुपए उसकी प्राइस है। अगर आप स्टिल इंटरेस्टेड हैं तो बहुत मेहनत करके, कोशिश करके शायद मैं एक दो लोकेशनें अरेंज कर लूँ। वरना जो है ना 8 मरला मोस्टली सोल्ड आउट हो गया, लोगों को अलॉटमेंट लेटर इशू हो चुके हैं, वो आगे सेल नहीं कर रहे। उसमें खासियत ये है, ये स्कीम जो है इसमें अनलिमिटेड प्लॉट नहीं है कि जो आता जाए उसको देते जाएं। इस पे जो प्लॉट जैसे जैसे बिकता जाता है वो आउट ऑफ मार्केट होता जा रहा है, लोग लॉन्ग रन के लिए खरीद रहे हैं। इतनी सस्ती प्राइस है, कहाँ मिलता है आपको 22 लाख रुपए का 4 मरला कमर्शियल या 8 मरला 25 लाख रुपए में, वो भी मैप के ऊपर। इसके सारे प्लॉट मैप के ऊपर बिक रहे हैं। इसमें जो है आप अगर फुल पेमेंट देते हैं तो आपकी रजिस्ट्री होगी। पहले दिन से अगर आप बुकिंग कराते हैं, पहली पेमेंट देते हैं, तो आपका प्लॉट नंबर आपको अलॉट होता है। आपकी रसीद के साथ आपको प्लॉट नंबर मिलता है। 4 कनाल के यहाँ पे फार्म हाउसेज हैं जो कि आपको 80 लाख रुपए में मिलेंगे। बेहतरीन लोकेशन पे फार्म हाउसेज हैं इसके सारे मैप के ऊपर। 8 कनाल के जो है 1 करोड़ 35 लाख रुपए का फार्म हाउस है। रिकमेंडेड है कि आप जो है कोशिश करें 4 मरला कमर्शियल जो है वो लें। चंद लोकेशन इसकी भी बाकी बची हैं। टोटल मेरा 21 प्लॉट रह गए थे, उसमें से काफ़ी सारे प्लॉट जो हैं वो ऑलरेडी सोल्ड हो चुके हैं। बहुत कम लोकेशनें हैं। इसमें अनलिमिटेड सप्लाई नहीं है स्कीम में। बार बार कह रहा हूँ कि ये जो है जैसे जैसे बिकता जा रहा है वो चीज़ आउट ऑफ मार्केट होती जा रही है। ए ब्लॉक जैसे अच्छा ब्लॉक है तो इसमें 40% डाउन पेमेंट आपको देनी पड़ेगी। और ये जो ए ब्लॉक है ये आप अभी इस पे डेवलपमेंट होती देख रहे हैं जो है ना, ये ए ब्लॉक है और बिल्कुल डैम के साथ लगता है। यहाँ पे 5 स्टार होटल भी रूडन कॉन्टिनेंटल के नाम से आएगा यहाँ पे, और भी सिविक सेंटर भी है, और भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पे हैं जो है ना ए ब्लॉक के अंदर। तो डैम के साथ भी है और अच्छी हाइट पे भी आप देख रहे हैं, पीछे काफ़ी दूर तक व्यू जाता है। एक खासियत इसमें ये है स्कीम में कि इसका जो मैप नेस्पैक डिज़ाइन कर रही है, इनका 4 साल का कॉन्ट्रैक्ट है। 4 साल तक जो है नेस्पैक ने इसको डिज़ाइन करना है, सुपरवाइज करना है पूरे प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट को। इसकी जो फुल फ्लेंज डेवलपमेंट होगी वो शुरू होगी। रूडन का और ब्लू वर्ड दोनों का जो है ना अभी एनओसी नहीं है। ये रूडन का ये है कि इनका एनओसी इन्होंने ना ये एक्सेप्ट हुए हुए हैं ना ये रिजेक्ट हुए हुए हैं। इन्होंने अप्लाई किया हुआ है नवंबर से, इनका पेपर वर्क कंप्लीट है। वेट कर रहे हैं कि इनका एनओसी जो है वो इशू हो। तो बीच में ये कोरोना वोना की वजह से लेट हो गया। अभी ये उम्मीद कर रहे हैं कि इनका एनओसी जो है बड़ी ईद और छोटी ईद के दरमियान में किसी वक्त पे इशू हो जाएगा। इसी तरह मुझे अपने सोर्सेज से पता चल रहा है कि ब्लू बर्ड सिटी का भी एनओसी जो है वो बड़ी ईद और छोटी ईद के दरमियान कहीं पे इशू हो जाना है। इसका जो काम अभी चल रहा है वो डेवलपर खुद कर रहा है। इसकी जो कंपनी है वो खुद डेवलपर हैं। बेसिकली उनकी बैकग्राउंड डेवलपर्स की है, कंस्ट्रक्शन और डेवलपमेंट की
یہ فرم ہے، بیک گراؤنڈ ان کی یہ ہے کہ یہ سعودیہ میں پروجیکٹس کافی کرتے ہیں، پاکستان میں یہ ان کا پہلا میجر پروجیکٹ ہے۔ اس میں جو ہے انسٹالمنٹ جیسا میں نے بتائی ہیں کہ 4 سال کی ہیں۔ 5 مرلہ بک کرانے کے لیے آپ کو 1,50,000 روپیہ چاہیے، اور اس کی پھر بعد 30 دن کے بعد آپ کو 50,000 روپیہ اور چاہیے۔ ٹوٹل جو ہے نا بیسیکلی جو ہے آپ تقریباً 20% پہ جو ہے نا آپ کو پلاٹ نمبر الاٹ ہو جاتا ہے جو ہے نا۔ ویسے تو 15% بھی ڈاؤن پیمنٹ پہ 50 پہ بھی آپ کو پلاٹ نمبر الاٹ ہو جائے گا، لیکن چونکہ پیمنٹ ساتھ ہی چلی جانی ہے مہینے بعد، باقی بھی 5%، تو میں اس کو 20% ہی کہوں گا۔ میں دوسرے کی طرح یہ نہیں ہوتا کہ بندہ آؤ پھنساؤ اور پھر اس سے آگے جو مرضی چلتا رہے۔ بیسیکلی آپ کے پاس 20% ڈاؤن پیمنٹ ہونی چاہیے اگر آپ اس میں پلاٹ لینا چاہتے ہیں، اچھی لوکیشن کا پلاٹ لینا چاہتے ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ 20% دے کے تو اپنا پلاٹ نمبر لیں، الاٹمنٹ لیٹر لیں اور ویٹ کریں۔ اپ فرنٹ زیادہ اماؤنٹ پے کرنے کا کوئی سچ فائدہ میری سمجھ میں نہیں آتا۔ بہتر ہے کہ بندہ جو ہے وہ 20% ڈاؤن پیمنٹ دے اور ویٹ کرے، جب این او سی آ جائے گا باقی پیمنٹ بھی دے دیں گے، ساری دے دیں گے جب این او سی آ جائے گا۔ پرائسیں ویسے ڈبل ہو جاتی ہیں جب این او سی آ جاتے ہیں، تو ہمیں جو ہے نا تھوڑے پیسوں پہ جب موقع مل رہا ہے چانس لینے کا تو ہم لیتے ہیں۔ بیسیکلی جو ہے یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ این او سی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فرض کیا آر ڈی اے نے کیا چیک کرنا ہوتا ہے، انہوں نے آنرشپ پلان کی چیک کرنی ہوتی ہے، انہوں نے ڈیولپمنٹ کا پلان چیک کرنا ہوتا ہے کہ میپ میں کوئی کمی تو نہیں ہے، کوئی گرین ایریاز پراپر چھوڑے ہوئے ہیں کہ نہیں، روڈ چھوڑی ہوئی ہے کہ نہیں، اسکول کے لیے نف جگہ چھوڑی ہوئی کہ نہیں، گریول یارڈ چھوڑی ہے کہ نہیں چھوڑی۔ تو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں این او سی میں، وہ صرف یہی کرتے ہیں آر ڈی اے والے کہ وہ آپ کو بتا دیتے ہیں کہ آپ میپ میں یہ چینجز کرو، ٹھیک ہے۔ باقی جو جتنا لینڈ بندے کے پاس ہوتا ہے وہ آنرشپ تو ثابت کی ہوتی ہے، اور اپلیکیشن وہ سبمٹ ہی تب کرتے ہیں، پلاننگ پرمیشن تب دیتے ہیں سارا کچھ کہ جب وہ ایریا جو ہے وہ گرین ایریا نہ ہو، یعنی کہ ایگریکلچر لینڈ نہ ہو۔ تو یہ سارا ایریا ہی چونکہ پٹھوار کا ایریا، یہاں پہ کاشتکاری تو ہوتی نہیں، تو یہ سارا جو ہے ایریا اسکیموں کے لیے اپرووڈ ایریا میں ہے۔ تو این او سی تو سب کو مل جانا ہے، صرف ٹائم لگتا ہے، کئی دفعہ مال لگتا ہے، کئی دفعہ ٹائم لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اس میں آپ کو جو ہے بیسیکلی آر ڈی اے یہ انسٹرکٹ کر دیتی ہے کہ آپ یہ میپ میں چینجز کر لیں تو پھر آپ کا میپ اپروو ہو جائے گا۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس کا تو میپ ہی نیسپک ڈرا کر رہی ہے سارا۔ نیسپک جو ہے وہ بہت بڑی فرم ہے، پاکستان کی سب سے بڑی ڈیزائننگ فرم ہے۔ اس میں اگر اس کا میپ منظور نہیں ہونا تو کس کا ہونا ہے، ٹھیک ہے۔ اس پہ آبجیکشن کیا لگائیں گے؟ سارا مطلب رنگ روڈ بھی بیسیکلی انہوں نے ڈیزائن کی ہے، اور پاکستان کے بہت بڑے بڑے پروجیکٹ جو ہیں وہ نیسپاک سے۔ ابھی آرڈیننس میں جو پرائم منسٹر نے ڈیولپرز کو دیا ہے اس میں بھی فائنل ہر ڈیولپر کو جو ہے نا نقشہ نیسپیک سے منظور کروانا پڑنا ہے، پھر ان کے پروجیکٹ کو جو ہے نا اس میں بینیفٹس ملیں گے۔ جسٹ ٹو گیو یو آئیڈیا کہ نیسپیک کا کتنی ویلیو ہے مارکیٹ میں، کتنا ایکسپیرینس ہے ان کا جو ہے نا۔ نیسپیک جو ہے بہت بڑے بڑے پروجیکٹ ڈیزائن کرتی ہے، اور اس میں وہ خود جو ہے خاصے حد تک وہ انوالو ہیں، ایون اپنے امپلائیز تک کے لیے وہ جو ہے نا یہاں پہ ایک بلاک لینے کی سوچ رہے ہیں۔ روڈن میں جیسے میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ریلوے کے بھی 3,000 پلاٹ جو ہیں وہ ان کے لیے ریزرو ہوئے ہیں، انہوں نے کروائے ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اور بھی فرمز ہیں جو نیگوشیشن میں ہیں، جن میں کراچی کی فرم ہے، نام ذہن سے نکل گیا اس وقت، ذہن میں نہیں آ رہا، کنسلٹنٹ گروپ جو ہے نا، کدوائی صاحب کا جو ہے سنگار میں، جو سنگار گوادر کے جو جنہوں نے ڈیولپ کیا ہوا ہے، یہ ڈیزائن کیا ہوا ہے سارا، وہ یہاں پہ سوچ رہے ہیں کہ ویلاس وغیرہ کے لیے ایک آدھ بلاک وہ بھی لیں۔ کافی لوگ جو ہیں اس پروجیکٹ میں انٹرسٹ لے رہے ہیں، اور یہ آگے جا کے انشاءاللہ تعالیٰ اچھی سکسیسفل چیز ہوگی۔ جو بھی بائی کرتا ہے یہ چیز ذہن میں رکھ کے کرے کہ یہ ابھی اس کا این او سی نہیں ہے، رسک یہی ہوتا ہے کہ این او سی ڈیلے ہو سکتا ہے، این او سی کو ٹائم لگتا ہے، بندے کے جتنے سورسز ہوں یا منی ہو اتنی جلدی این او سی آ جاتا ہے۔
अब ये कह रहे हैं कि इनका ईद के बड़ी ईद और छोटी ईद के दरमियान में आ रहा है कहीं पे, तो अल्लाह करे आ जाए। रिस्क यही होता है कि वो डिले हो सकता है, बाकी इसमें कोई ऐसा रिस्क ऐसा सच नज़र नहीं आता। मतलब लैंड मौजूद है इनके पास, डेवलपमेंट ये ऑन ग्राउंड कर रहे हैं। आप वीडियो में देख रहे हैं कि डेवलपमेंट तो चल रही है। तो ये चीज़ है, अच्छा प्रोजेक्ट है। और आप चीज़ देख के समझते हुए कि इसमें क्या रिस्क है क्या रिवार्ड है, आप चाहें तो वेट कर सकते हैं, एनओसी आ लेने दें, और उस वक्त जब जो कीमतें होंगी फिर वो आपको पे करनी पड़ेंगी। वेट का पे करना पड़ता है ज़ाहिर है। ईद के बाद इसका रेट वैसे ही इंक्रीज़ हो रहा है 20%। सारी कैटेगरीज इंक्रीज़ हो रही हैं इसमें, कमर्शियल भी, रेजिडेंशियल भी, फार्म हाउसेज भी, सबकी प्राइसेस इंक्रीज़ हो रही हैं। ईद के बाद जो है वो 20% हायर प्राइसेस होंगे सारे प्रोजेक्ट की। तो ये तो सारा जो है डिटेल जो इस वक्त अवेलेबल है, इसकी कोशिश करें कि अगर बुकिंग करवानी ही है तो आप हमसे करवाएं, लाहौरी स्टेट से करवाएं, ताकि हमें भी कोई थोड़ा बहुत फ़ायदा हो। ये तो नहीं अच्छी बात ना कि आप मालूमात हमसे लें और चीज़ें दूसरों से लें, उसी प्राइस पे लें। ठीक है, तो बेहतर ये है कि आप हमें खिदमत का मौका दें। हम इंशाल्लाह ताला आपको अच्छी सर्विस देंगे, अच्छा साथ देंगे इंशाल्लाह आपका, और आगे हम बेचेंगे भी इंशाल्लाह इसको प्रॉफिट के ऊपर। कैपिटल स्मार्ट सिटी में जो है करंटली जो है साढ़े तीन मरले के जो प्लॉट थे वो सारे सेल आउट हो चुके हैं। पहले उसकी 15 लाख वाली बुकिंग थी, वो भी बिकी, फिर उसकी बाद वाली जो बुकिंग थी वो भी चंद दिनों के अंदर अंदर वो सारा बुक हो गया। वो भी इसी तरह है कि ओवर सेलिंग नहीं कर रहे, प्लॉट लिमिटेड है, मैप के ऊपर है। डेवलपमेंट चार्जेस मैं बताना भूल गया कि रूडन के अंदर डेवलपमेंट चार्जेस ऑलरेडी डिफाइंड हैं। आपका जो रेजिडेंशियल प्लॉट हैं उनके ऊपर 50,000 रुपये पर मरला डेवलपमेंट चार्जेस होंगे ईद से पहले। अगर आप बुकिंग करते हैं ईद के बाद वो 1 लाख रुपए तक भी जा सकते हैं। डेवलपर कह रहा है कि हमारी कॉस्ट जो हमें फिजिबिलिटी आई है वो 1 लाख रुपए हम डिस्काउंट दे रहे हैं ईद से पहले। ईद के बाद हम ग्रेजुअली इसको इंक्रीज़ करते जाएंगे डेवलपमेंट चार्जेस को। बुकिंग के साथ वो अटैच होगा कि कितने परसेंट आपने डेवलपमेंट चार्जेस देने हैं। अभी जो आप बुकिंग कराएंगे डेवलपर आपको रिटर्न में एफिडेविट के ऊपर देगा कि इसके आपको 50,000 से ज़्यादा पर मरला डेवलपमेंट चार्जेस नहीं चार्ज करेगा। इसी तरह जो कमर्शियल है उस पे 1 लाख रुपए मरला है, और जो फार्म हाउस है उस पे 2.5 लाख रुपए पर कनाल डेवलपमेंट चार्जेस हैं। ये रेट डेवलपमेंट चार्जेस के जो हैं ये सिर्फ रमज़ान तक के एंड तक के हैं। ईद के बाद ये कितने इंक्रीज़ करते हैं ये डेवलपर पे डिपेंड करता है कि वो 20% इंक्रीज़ करते हैं बुकिंग के साथ ही, या कि उसको डबल कर देते हैं एकदम ही। ये उनकी अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजी है कि वो कैसे लेके चलते हैं। इस वक्त जो है ना वो डिस्काउंट दे रहे हैं कि 50,000 सिर्फ डेवलपमेंट चार्जेस होंगे पर मरला के, और ये आपको रिटर्न में देंगे। हर चीज़ इनकी जो है ना रिटर्न में है। इनका अलॉटमेंट लेटर जैसे मैंने बताया फ़ौरन इशू होता है जब आप डाउन पेमेंट देते हैं प्लॉट नंबर के साथ, और डेवलपमेंट चार्जेस का भी वो आपको रिटर्न में देते हैं। और अगर आप फुल पेमेंट पहले दिन करते हैं तो आप रजिस्ट्री भी करवा सकते हैं, कभी भी आप फुल पेमेंट करके तो उसकी रजिस्ट्री भी करवा सकते हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि इससे ज़्यादा सेफ्टी हो सकती है, अभी यही हो सकता है। सिर्फ नेगेटिव ये है कि एनओसी अभी नहीं है, और एनओसी जो है वो आपको पता ही है कितने साल में आती हैं चीज़ें। ये जो है ना एनओसी पूरा पिंडी जो है ना बस सैकड़ों के हिसाब से स्कीमें हैं जिनके पास एनओसी नहीं है, काम चल रहा है, ऑन ग्राउंड डेवलपमेंट हो रही है, हर चीज़ चल रही है। तो ये भी चल रहा है प्रोजेक्ट। लोकेशन इसकी बड़ी प्राइम है, हर चीज़ है जो है ना, तो ये चीज़ें हैं। हाँ, काफ़ी लंबा वीडियो हो गया है, हर मरतबा वीडियो बड़े लंबे हो जाते हैं। कहता हूँ कि अभी 10-15 मिनट का बनाऊँगा, लेकिन चीज़ें इतनी डिस्कस करने वाली होती हैं। मैं छोटे छोटे करके वीडियो चलाना चाहूँ तो यहाँ पे लाइनें लगा दूँ मैं वीडियोस की, जैसे सारे लोग करते हैं दूसरे के हर 3 मिनट का वीडियो हर 2 घंटे बाद चला देते हैं। मेरे ये नहीं होता कि कितने व्यूअर्स होंगे या कितने सब्सक्राइबर होंगे, मेरा ये होता है मेरे क्लाइंट को फ़ायदा कहाँ पे हो रहा है, उसको मेरी चीज़ जो मैं बेच रहा हूँ उसको समझ भी आई है कि नहीं आई है। तो इसलिए ज़रा वीडियो लंबे हो जाते हैं, मैं माजरत चाहता हूँ इसके लिए। जो है ना कोशिश करूँगा कि मैं वीडियो की जो है ना ड्यूरेशन कम करूँ। आई फील आज, क्योंकि किसी के पास आज के दौर में इतना टाइम कहाँ पे है कि वो आधे आधे घंटे के घंटे घंटे के वीडियो देखे।
टू दी पॉइंट बात हो तो वो ज़्यादा बेहतर होती है, लेकिन ये अभी बड़ी अर्ली स्टेज है प्रोजेक्ट की, तो आपको अंडरस्टैंड चीज़ें करवाने के लिए ये चीज़ें बताना पड़ती हैं। कैपिटल स्मार्ट सिटी जो है वन ऑफ द सेफेस्ट प्रोजेक्ट मैं समझता हूँ है, और वन ऑफ द मोस्ट मॉडर्न चीज़ बनने जा रही है आगे। कैपिटल स्मार्ट सिटी में जो है 5 मरला 10 मरला कनाल 2 कनाल के प्लॉट हैं, कमर्शियल हैं, अपार्टमेंट्स हैं, विलास हैं। कोई भी चीज़ आपने करनी है, हम कैपिटल स्मार्ट सिटी के ऑथराइज डीलर हैं कंपनी, और आपको उसमें भी बेहतरीन सर्व करेंगे। उसमें भी आपको कोई कमीशन नहीं देना पड़ता। ये याद रखें, बहुत सारे डीलर आपको बुकिंग के ऊपर भी पैसे चार्ज करते हैं, जो है ना बुकिंग के लिए। हम लाहौर स्टेट आपको उसके बुकिंग के ऊपर कमीशन चार्ज नहीं करते, जो है ना हमें डेवलपर कंपनसेट करता है। हर डेवलपर अपने डीलर्स को कंपनसेट करता है, और हमें भी कर रहा है। और यही होता है, जब बंदा मेहनत करता है, एडवर्टाइज करता है, टाइम देता है, तो फिर हमारा हक भी बनता है कि कुछ हमें कंपनसेट वो करें। आपसे थोड़ा ज़्यादा करते हैं डेवलपर जो है। तो ये चीज़ है कि उतने हमारे फंड्स भी लगते हैं एडवर्टाइजमेंट पे, स्टाफ पे, मार्केटिंग पे, हर चीज़ पे। जिस तरह डेवलपर के एक्सपेंसेस लगते हैं, हमारे भी लगते हैं, और मतलब डिफरेंट किस्म के हमारे एक्सपेंसेस होते हैं। तो ये चीज़ है कि बहुत शुक्रिया वीडियो वॉच करने का। अल्लाह हाफिज़।